सल्तनत उस्मानिया जो कि अपने द्वार तय करते हुए नस्ल दर नस्ल मुंतकिल होती रही और उनके आखिरी चश्मो चिराग जो कि उस्मानी सल्तनत के 34वें सुल्तान बने, जिनका नाम सुल्तान अब्दुल हमीद सानी था। सुल्तान अब्दुल हमीद एक सच्चे आशिक रसूल, इस्लामी कवानीन को लागू करने वाले और हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की तालीमात पर अमल पैरा होते हुए अपनी राया का ख्याल रखने वाले एक सच्चे खलीफा थे। आपने बहुत से ऐसे काम सर अंजाम दिए कि तमाम तर यूरोपीय ममालिक, खासकर यहूदियों की मुखालफत के बावजूद भी आप अपने मकसद पर डटे रहे। चाहे वो मदीना मुनव्वरा तक रेलवे लाइन की तामीर हो या तुर्की को मजबूत बनाने के लिए एटमी इक़दामात की तरसील हो। इस्लाम का ये सच्चा और बहादुर सिपाही 21 सितंबर सन 1842 में इस्तांबुल में पैदा हुआ। जब आपकी उम्र तकरीबन 10 साल हुई तो आपकी वालिदा का इंतकाल हो गया और आपकी परवरिश की जिम्मेदारी आपकी सुतीली मां पर आन पहुंची, जिन्होंने इंतहाई जिम्मेदारी से अपनी सगी औलाद से बढ़कर आपकी परवरिश की खिदमत सर अंजाम दी और अपनी तमाम तर जायदाद सुल्तान अब्दुल हमीद सानी के नाम कर दी। नाज़रीन, अब्दुल हमीद सानी एक हुनरमंद बढ़ई भी थे और आप ज़ाती तौर पर आला म्यार का फर्नीचर खुद तैयार किया करते थे, जिसे इस्तांबुल के म्यूजियम में आज भी देखा जा सकता है। सुल्तान अब्दुल हमीद सानी ने जब सल्तनत की भागदौड़ संभाली तो तकरीबन तमाम तर सल्तनत जवाल का शिकार हो चुकी थी। बैरूनी कर्जों में डूबी हुई इस सल्तनत की भागदौड़ को जिस दानिशमंदी से सुल्तान अब्दुल हमीद सानी ने संभाला, वो आपकी अजमत का मुंह बोलता सबूत है। उस वक्त औरतें रात के वक्त सड़कों पर घूमा करती थी। बाहिजाब होने की रिवायत को तो जैसे सभी भूल चुके हों। आपने औरतों की बेपर्दगी के खिलाफ सख्त इक़दामात उठाए और पर्दे को लाजमी करार दिया। आपकी तमाम तो राया ने आपके इस फैसले का खैर मकदम किया और इस पर अमल पैरा हुए। सुल्तान अब्दुल हमीद के बारे तारीख इस्लाम में ऐसा वाक़या भी मिलता है कि जिसने तमाम तर यूरोप को लरसा कर रख दिया। सुल्तान अब्दुल हमीद एक दिन अपने तमाम वजीरों और मशीरों के दरमियान मौजूद थे कि एक हुकूमती ओहदेदार ने आपको आकर ये खबर से आगाह किया, फ्रांस के एक थिएटर ने रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान मुबारक में गुस्ताखाना ड्रामे का इनकाद किया है। जैसे ही ये खबर सुल्तान अब्दुल हमीद ने सुनी तो गुस्से में आकर फौरन उठ खड़े हुए। उस ड्रामे के बारे अखबारात में इश्तिहार शाया करवाए गए थे। आपने फौरन फ्रांस के सफीर को तलब किया। सुल्तान अब्दुल हमीद ने फ्रांसीसी सफीर की आंखों में आंखें डालकर नहायत सफा खाना लहजे में कहा, अगर तुमने इस ड्रामे को ना रोका तो मैं तुम्हारी दुनिया तबाह कर दूंगा। और ये बात कहकर सुल्तान अब्दुल हमीद ने इश्तिहार वाला अखबार फ्रांसीसी सफीर की तरफ उछाल दिया। सफीर फौरन वहां से निकला और सीधा अपने सफारत खाने गया और फौरन से ये पैगाम फ्रांस की हुकूमत को भेजा, जिसमें उसने ये पैगाम भेजा कि तुम यूरोप को अपनी आंखों से जलता हुआ नहीं देखना चाहते और यूरोप की फसीलों पर इस्लामी परचम नहीं देखना चाहते तो फौरन से ये गुस्ताखाना ड्रामा हटा दो। तमाम तर उस्मानी लश्कर बंदरगाहों पर खड़े हैं और वो तमाम तर सुल्तान अब्दुल हमीद के एक इशारे के मुंतजिर हैं। सुल्तान अब्दुल हमीद के इस इक़दाम से न सिर्फ फ्रांसीसियों ने इस ड्रामे को रोका, बल्कि आपके इस इक़दाम से उस थिएटर को बंद कर दिया जिसने सरवरे कायनात हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान मुबारक में गुस्ताखी का इरादा किया था। कहा जाता है कि सुल्तान अब्दुल हमीद के दौरे हुकूमत में यहूदियों के एक वफद ने खलीफा से मुलाकात की थी। ये 19वीं सदी के आखिर का वाक़या है। उस दौर में खिलाफत उस्मानिया बेहद कमजोर हो चुकी थी। तुर्की की माली हालत खस्ता थी और हुकूमत भी मकरूज हो चुकी थी। यहूदियों के उस वफद ने सुल्तान अब्दुल हमीद से कहा कि अगर आप हमें बैतुल मुक़द्दस और फ़लस्तीन हमें दे दें तो हम खिलाफत उस्मानिया का तमाम तर कर्जा उतार देंगे और मजीद ये कि कई टन सोना भी दिया जाएगा। चूँकि आप एक सच्चे आशिक रसूल और मुसलमान थे, आपने उनकी इस बात का मुंह तोड़ जवाब दिया और फरमाया, अगर तुम लोग अपनी तमाम तर दौलत देकर भी बैतुल मुक़द्दस की जरा सी जमीन भी मांगो तो मैं तुम्हें हरगिज़ नहीं दूंगा। इस वफद का सरबराह एक तुर्की यहूदी कारासो अफंदी था। आपकी इस बात का कहना था कि खिलाफत उस्मानिया के खिलाफ तमाम तर यहूदी मुत्तहिद हो गए और साजिशों का एक अंबार शुरू कर दिया। चुनाचे वो शख्स जो मुस्तफा कमाल की तरफ से खिलाफत उस्मानिया का परवाना लेकर खलीफा अब्दुल हमीद के पास गया था, वो कोई और नहीं बल्कि यही तुर्क यहूदी कारासो अफंदी था। खुद मुस्तफा कमाल पाशा भी
نسلاً یہودی تھا، اس کی ماں یہودی تھی اور باپ ترک قبائلی مسلمان تھا۔ خلیفہ سے دو ٹوک بات کرنے کے بعد یہودیوں نے مسلمانوں کی جڑیں کاٹنا شروع کر دیں اور ایک خفیہ تنظیم کی بنیاد رکھی۔ اس تنظیم میں ان ترکی نوجوانوں کی اکثریت تھی جو کہ فرانس، برطانیہ یا کہ سوئٹزرلینڈ میں مقیم تھے، اور اس تنظیم کا مرکزی دفتر پیرس میں قائم کیا گیا، اور یہودی اپنے تمام تر احکامات وہیں سے شائع کیا کرتے۔ اور آہستہ آہستہ اس تنظیم نے اپنا اثر و رسوخ عثمانی فوج میں اس قدر بڑھا لیا کہ سلطنت عثمانیہ میں سے سلطان عبد الحمید کے وزیروں مشیروں میں سے اور سب سے بڑے عہدیداروں کو اپنے ساتھ ملا چکی تھی، اور سلطان عبد الحمید کو اس بات پر زور دیا گیا کہ وہ سلطنت کو جمہوری حکومت میں تبدیل کر دیں، اور بیرونی دباؤ کی وجہ سے سلطان عبد الحمید نے تقریباً 1908 میں پارلیمنٹ کا افتتاح کیا، اور آپ نے بہت سے اختیارات جمہوری حکومتوں کے حوالے کر دیے۔ لیکن جلد ہی ان جمہوریت پسند عناصر کی سازشیں رنگ لانے لگیں اور سلطنت کے ہر شعبے میں ابتری پھیلنا شروع ہو گئی کہ تمام تر مناظر دیکھتے ہوئے ملک کے قداور ترین حلقوں نے بغاوت کر دی اور نوجوان ترک کے تمام تر نوجوانوں کو چن چن کر قتل کیا جانے لگا۔ لیکن جلد ہی سلطان عبد الحمید کی کاوشوں کے سبب اس تمام تر صورتحال پر قابو پا لیا گیا، اور سلطان عبد الحمید پر بلاخر باغیوں کی امداد کرنے کا الزام لگا دیا گیا، جس کی وجہ سے انہیں معزول کر دیا گیا اور آپ کو آپ کے ہی گھر میں نظر بند کر دیا گیا۔ اور سن 1918 میں آپ اسی قید و بند میں اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ آپ نے اپنی تمام تر زندگی میں یہودیوں کی طرف سے کی جانے والی تمام تر سازشوں کا ڈٹ کر مقابلہ کیا۔ یہاں یہ بات انتہائی کرنا ضروری ہے کہ آپ نے مدینہ شریف تک ریلوے ٹریک کا منصوبہ بھی بنایا اور اس کی تعمیر کروائی، لیکن بعد ازاں اس ریلوے لائن کو ختم کر دیا گیا۔ اس کی وجہ یہ بتائی جاتی ہے کہ وہ ریلوے لائن رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شہر مبارک کی طرف جاتی تھی۔ جب آپ کو معلوم ہوا کہ اس ریلوے لائن کا شور اتنا ہے کہ کہیں رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان مبارک میں گستاخی نہ ہو جائے، تو آپ نے اس ریلوے لائن کو اسی ٹائم بند کرنے کا حکم دیا، اور آج بھی وہ ریل گاڑی مدینہ شریف میں اپنی جگہ پر وہیں کھڑی ہے جہاں پر آپ نے بند کروایا تھا۔ اور آپ ہی وہ سچے عاشق رسول ہیں کہ جنہوں نے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گنبد خضرا کو رنگ سبز کروایا، اور مسجد نبوی کی تعمیر کے لیے آپ نے بیشتر حفاظ اکرام کو مسجد نبوی کی تعمیر کے لیے مدینہ شریف بھیجا، جو مسجد نبوی کی تعمیر کے دوران ایک ایک اینٹ بھی قرآن پاک کی تلاوت کر کے نصب کرتے۔ آپ وہ سچے صفت درویش انسان تھے کہ جو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی طرح اپنے دور خلافت میں گلیوں میں پھرا کرتے اور معلوم کیا کرتے کہ میری رعایا میں سے کسی کو کوئی تنگی یا پریشانی تو نہیں، اور اگر ایسا معاملہ کہیں پیش آتا تو آپ خود ان کی مدد فرمایا کرتے۔ آپ نہایت رحم دل، سچے عاشق رسول، سچے مسلمان اور اسلام کے سچے سپاہی تھے۔ آپ کو اپنے دور حکومت اور یہودیوں کی طرف سے بیشتر مخالفات کا سامنا کرنا پڑا، لیکن اسلام کے اس سچے مجاہد نے ان تمام تر مشکلات کا بہادری سے مقابلہ کیا۔ آپ نے نہ صرف یہودیوں کی تمام تر چالوں کو ناکام بنایا، بلکہ اپنی دانش مندی اور حکمت عملی سے ان تمام تر عناصر پر قابو پا لیتے کہ جس کی منصوبہ بندی یہودیوں نے پہلے سے کی رکھی ہوتی تھی۔ آپ اس قدر دور اندیش انسان تھے کہ آپ انسان کو پہلی نظر میں دیکھ کر بھانپ جاتے، اور یہودیوں کے تمام تر منصوبہ بندی سے آپ بخوبی آگاہ ہو جاتے اور اس کے لیے حکمت عملی اپناتے۔ اللہ سلطان عبد الحمید پر اپنی نعمتوں کا کروڑہ نزول فرمائے اور آپ کے درجات بلند فرمائے، آمین۔